अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं एक ऐसी स्किल सिखाने वाला हूं जिसको यूज़ करते हुए आप लोग पर डे $50 तक इजीली जनरेट कर सकते हैं। वो कौन सी स्किल है जिससे आप लोग पर डे $50 तक इजीली जनरेट कर सकते हैं? क्योंकि हर वीडियो में आप लोगों को मैं कोई ना कोई स्किल सिखाता हूं ताकि आप लोग घर बैठे जो है ऑनलाइन अर्निंग कर सकें। ठीक है, तो इसी तरह जो है आज की इस वीडियो में आप लोगों को भी मैं एक ऐसी स्किल सिखा दूंगा जिसको अगर आप सीख जाते हैं, जिसको आप अगर समझ जाते हैं, प्रॉपरली उस पर काम करते हैं, तो डेली आप लोग जो है पर डे $50 तक इजीली जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको कंप्लीट समझ आए और आप लोग भी इससे अर्निंग कर सकें। तो चलिए दोस्तों, बगैर टाइम वेस्ट की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी अपील है, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल ईचैक उर्दू हिंदी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं डेली मेक मनी के रिलेटेड वीडियोस वगैरह डालता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट कर लेते हैं। तो आ जाते हैं फाइवर पे। ठीक है, फाइवर पे मैंने ऑलरेडी ये सर्च करके रखा हुआ है कीवर्ड। ठीक है, इंस्टाग्राम पोस्ट के नाम से। ठीक है, ये घबराना नहीं कि हमको तो इंस्टाग्राम की पोस्ट बनाना ही नहीं आती। ठीक है, लेकिन आप यूज करते हो, लेकिन आपको क्लाइंट को कैसे बना के दोगे वो आज मैं कंप्लीट आपको सिखाऊंगा भी। ठीक है, कि आपने उस पर कैसे जो है अपना एक पोस्ट बनानी है। तो यहाँ पे अगर देखें इंस्टाग्राम पोस्ट पे तो 8000 प्लस सर्विसेज यहाँ पे अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। ठीक है, ये नहीं घबराना कि आप लोगों की गिग रैंक कैसे होगी, तो इसमें कोई इतना मसला नहीं है। इस पे आप इजिली जो है वो रैंक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी यहाँ पे वीडियोस डाली हुई है कि आपने कैसे जो है अपनी गिग को रैंक करना है। ठीक है, तो आप हमारे चैनल पे आएंगे, यहाँ पे एक वीडियोस होगी जिसको आप लोगों ने देख लेना है कि हमने अपनी गिग की एसईओ कैसे करनी है। ठीक है, उसको फर्स्ट पेज पे कैसे लाना है। ठीक है, तो आपने यहाँ पे आ जाना है और मेक मनी ऑन फाइवर में आपने कोई वीडियो आपने अपने रिलेटेड देख लेनी है जो भी है। ठीक है, आपने अपनी वीडियोस को रैंक कैसे करना है इससे रिलेटेड यहाँ पे वीडियो आपको मिल जाएगी। तो ठीक है, आपने ये नहीं घबराना कि हमारी गिग जो है वो रैंक कैसे होगी। तो वो वीडियो देखेंगे तो इंशाल्लाह उसके बाद आपकी वीडियो अच्छी खासी जो है वो रैंक हो जाएगी और उस पर जो है ऑर्डर आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप देखें तो यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे हर बंदे को ऑर्डर मिले हुए हैं। यहाँ पे देखें इसने 100 प्लस जो है ऑर्डर कंप्लीट किए हुए हैं। $25 में एक जो है वो पोस्ट बना के दे रही है। ठीक है, इसको हम ओपन कर लेते हैं और देख लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे भी ये भी डिज़ाइन इंस्टाग्राम पोस्ट कर रही है और ये भी प्रीमियम क्वालिटी इंस्टाग्राम पोस्ट। ठीक है, तो ये सब लोग जो है इंस्टाग्राम की पोस्ट को डिज़ाइन करके दे रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्राइस भी अच्छी खासी मिल रही है, $35, $45। अगर आप एक ऑर्डर भी डेली कंप्लीट करें तो आपके $50 तो पक्के हैं। ठीक है, यहाँ पे देखें। ठीक है, अगर हम लास्ट बंदे की बात करें तो ये भी 3 ऑर्डर इसने भी कंप्लीट किए हैं, $20 में एक दे रहा है बेसिक पैकेज। तो यहाँ पे देखें तो इस क्या कह रहा है कि इंक्लूड 5 पोस्ट कॉपी डॉक्यूमेंट कॉल टू एक्शन एंड मैट्रिक्स ट्रैकर। ठीक है, तो ये क्या दे रहा है $25 में जो है एक पोस्ट जो है वो डिजाइन करके दे रहा है और अभी इसकी जो है एक ऑर्डर इसकी क्यू में है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फेसबुक और इंस्टाग्राम के पोस्ट दे रहा है दैट साउंड लाइक यू यूजिंग अ ब्रांड प्लेटफॉर्म। ठीक है, तो ये जो है इंस्टाग्राम और फेसबुक के जो है पोस्ट आपको डिजाइन करके देगी। बेसिक जो है $25 में और स्टैंडर्ड जो है $50 में और इसी तरह प्रीमियम जो है वो $75 में। ठीक है, इसमें आप 15 जो है वो पोस्ट बना के देगा और इसमें 10 पोस्ट दे रहा है 50 में। ठीक है, तो आप लोगों ने ये कैसे डिजाइन करना है, आपने अब कैसे जो है अपने क्लाइंट को इंस्टाग्राम की पोस्ट डिजाइन करके दे जाना। ठीक है, तो ये बिल्कुल सिंपल है। आपने क्या करना है, कैनवा पे canva.com ये आपने यहाँ पे आ जाना है। ठीक है, आपने ये वेबसाइट ओपन कर लेनी है canva.com। ठीक है, जैसे ही आप ओपन करोगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। फिर आपने क्या करना है, यहाँ पे सर्च कर लें। ठीक है, या सर्च करने के बजाय यहाँ पे नीचे आपको मिल जाएगा इंस्टाग्राम पोस्ट। इंस्टाग्राम पोस्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे इस तरह का आपको इंटरफेस नजर आएगा। ठीक है, इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं साइड बार पे आपको जो है टेम्पलेट्स बनी बनाई मिली हुई हैं। ठीक है, यहाँ पे देख रहे हैं हर टाइप की मिले, जिस तरह की आपको क्लाइंट कहता है उसी तरह की आप लोगों ने उसको डिजाइन करके देनी है। ठीक है, यहाँ पे डिफरेंट टाइप की जो है वो आपको टेम्पलेट्स मिल रही हैं। लाइक अगर आपको क्लॉथ्स के रिलेटेड चाहिए तो वो भी मिल जाएगी, या आपको कुछ सी ब्रांड की बनानी है, किसी शॉप की बनानी है, कंपनी की बनानी है। ठीक है, या कुछ भी है, किसी भी टॉपिक के रिलेटेड बनानी है तो यहाँ पे आपको उसका टेम्पलेट मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से हम कोई भी टेम्पलेट को उठा के उसको एडिट करके आपको दिखा देते हैं कि आप लोगों ने उसको कैसे करना है। अच्छा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ हम इस जो है को यूज करते हैं इंस्टाग्राम की। यहाँ पे देख सकते हैं ये स्प्रिंग सेल की जो है वो एक ऐड बना हुआ है। ठीक है, मतलब उनकी एक पोस्ट बनी हुई है
تو اب آپ نے اس کو مطلب اگر آپ یہاں سے کوئی بھی چوز کرتے ہو تو اس کو آپ نے ایڈٹ کیسے کرنا ہے؟ آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، جو بھی چیز آپ نے ایڈٹ کرنی ہے اس پہ آپ نے ایک دفعہ کلک کرنا ہے. تو اسپرنگ بریکنگ سیل، اس کی اگر ہم نے ورڈنگ چینج کرنی ہے یا اس کی ہم جو ہے اس کا فونٹ سائز چینج کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ آپ نے سمپلی وہ سلیکٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، وہ سلیکٹ کرنے کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، جیسے وہ سلیکٹ ہوگا تو آپ کا وہ چینج ہو جائے گا، جیسے یہ چینج ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ اس کا کلر چینج کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی اس کا ہو جائے گا. آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، اس کے اوپر کلر ٹیکسٹ کلر پہ کلک کرنا ہے اور سمپلی یہاں پہ آپ نے کلر پہ جو بھی آپ نے کلر لگانا ہے وہ لگا دیں. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ ان کا نیم لکھا ہوا ہے تو یہاں ہم کچھ اور ٹائپ کر کے ایڈ کر دیتے ہیں، بائی 1 گیٹ 1 فری. ٹھیک ہے، اب جو ہے ہم یہاں پہ یہ ڈال دیتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کوئی بھی جو ہے جس طرح کی کلائنٹ کی ریکوائرمنٹ ہے، جس طرح وہ آپ کا پوسٹ چاہتا ہے، کسی بھی کیٹیگری کے ریلیٹڈ چاہتا ہے تو آپ نے اسی سے ریلیٹڈ اس کو بنا کے دینی ہے. ٹھیک ہے، جس طرح وہ مانگ رہا ہے ایسے ہی آپ نے اس کو بنا کے دینی ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے، اب یہاں پہ بھی اس کا بھی ہم سائز تھوڑا سا چینج کر رہا ہے. آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، پلس والے سائن پہ کلک کر لینا ہے. جیسے ہی اس پہ کلک کرو گے تو اس کا سائز جو ہے انکریز ہو جائے گا. اس کے بعد اگر آپ یہاں پہ اس کا بلیک بیک گراؤنڈ اگر آپ نے چینج کرنا ہے تو یہ بھی آپ سمپلی کر سکتے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جو بھی آپ کو اچھا لگتا ہے وہ آپ سمپلی یہاں پہ کیا کر سکتے ہو، اس کو چینج کر سکتے ہو. تو یہ چینج ہو گیا. اس کے بعد اگر آپ نے یہ بھی پکچر چینج کرنی ہے تو آپ سمپلی کیا کرو، آپ نے گوگل سے کوئی بھی ڈاؤن لوڈ کر لو. ٹھیک ہے، یہاں پہ اپلوڈ کرنی ہے، اپلوڈ میڈیا پہ کلک کرو گے اور ڈیوائس پہ سلیکٹ کرو گے تو وہ آپ کی امیج جو اپلوڈ ہوگی اس کے بعد سلیکٹ کر کے آپ جو ہے سمپلی اس کو کیا کر سکتے ہو، اس میں یوز کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، آپ سمپلی اگر میں یہاں پہ یہ لگاؤں، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ لوڈ ہوگی، اس کے بعد جو ہے وہ یہاں پہ لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، اس کو اس کے اوپر سلیکٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں ہمارا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ چینج ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے کسی بھی ٹائپ کی پکچر لگانی ہے، کوئی بھی لگانی ہے، جس طرح کی آپ کے پاس اویلیبل ہے، آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، اس کو یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہے، لگانا ہے، ایسے ہی کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس کو سائز کے مطابق کرنا ہے. اب یہاں پہ یہ کیا، اب دیکھیں یہ. ٹھیک ہے، تو یہ بھی ہمارا کیا ہو گیا، بیک گراؤنڈ جو ہے وہ پکچر بھی چینج ہو گئی ہے. اسی طرح جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے کلائنٹ کے لیے ایک اچھی سی پوسٹ بنانی ہے جس کیٹیگری کے ریلیٹڈ وہ چاہتا ہے. یہ نہیں کہ وہ آپ کو فوڈ کے ریلیٹڈ گئے اور آپ لوگ جو ہے کسی اور ٹاپک پہ بنا کے دے. ٹھیک ہے، تو اس طرح کی یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اور بھی کافی بنی ہوئی ہیں. آپ نے جو ہے کوئی بھی پکچر یوز کرنی ہے، جو بھی کلائنٹ کی ریکوائرمنٹ ہے اس سے ریلیٹڈ آپ نے دیکھ لینی ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ سرچ کر لینی ہے. یہاں پہ بھی دیکھ سکتے ہیں کتنی اچھی اچھی جو ہے وہ آپ کو ٹیمپلیٹ آلریڈی بنی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، اور آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، اس میں ایڈیٹنگ کرنی ہے، اس کا ٹیکسٹ ایڈ کر دینا ہے، اس کا بیک گراؤنڈ چینج کر دینا ہے، اس کی پکچر لگا دینی ہے جو وہ چاہتا ہے. ٹھیک ہے، جس بھی کیٹیگری یا جس بھی نیچ کے ریلیٹڈ چاہتا ہے. تو اس طرح آپ لوگوں نے اس کو جو ہے وہ کام کر کے دینا ہے اور پھر اس کو کیا کر دینا ہے، ڈلیور کر دیں. تو یہ سب لوگ بھی اسی طرح جو ہے اسی کو یوز کر رہے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کینوا کی کتنی ڈیمانڈ ہے. ٹھیک ہے، کینوا، انسٹاگرام پوسٹ، یہ بھی کی ورڈ بہت زیادہ سرچنگ کیا جا رہا ہے، اسی وجہ سے جو ہے یہ وہ ہمیں سجیسٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں نے بھی کیا کرنا ہے، جو ہے اسی طرح جو ہے canva.com پہ آ جانا ہے. اس کا لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا. ویسے بھی آپ جو ہے سرچ کر کے بھی آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو دوستوں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو. اگر آپ لوگ اس ٹیکنیک کو یوز کرتے ہیں تو انشاءاللہ جو ہے اس ویڈیو کے بعد آپ لوگ پر ڈے $50 ایزیلی جنریٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کمپٹیشن اس میں ہے تھوڑا بہت، لیکن اتنا زیادہ کمپٹیشن نہیں ہے. آپ لوگ اگر اس پہ کام کریں، کیونکہ اگر اتنا کمپٹیشن ہے تو اتنے زیادہ لوگ جو ہے، کچھ ایسا ٹائم ہوتا ہے جس میں زیادہ تر لوگ جو ہے آن لائن نہیں رہتے. ٹھیک ہے، مطلب اس ٹائم پہ کم آن لائن ہوتے ہیں. اگر اس ٹائم پہ آپ آن لائن رہتے ہیں تو اس ٹائم پہ آپ کو زیادہ آرڈر مل سکتے ہیں. ٹھیک، اگر آپ کے 1-2 آرڈر بھی لگ گئے تو پھر آپ جو ہے آپ کی جو کنٹینیوسلی جو ہے وہ چلتی رہے گی. تو دوستوں میں نے بھی آلریڈی اسی طرح کی جو ہے آرڈر کے ریلیٹڈ اپنی یوٹیوب چینل پہ ویڈیوز ڈالی ہوئی ہیں. آپ جا کے ان ویڈیوز کو دیکھیں، پھر آپ جو ہے اس طرح کی گیگ بنائیں. گیگ بنانے کے بعد آپ لوگوں کی انشاءاللہ جو ہے گیگ رینک بھی ہوگی اور آپ کو پھر آرڈر بھی ملیں گے. تو دوستوں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اینڈ شیئر کرنا مت بھولیے. اینڈ تھینکس فار واچنگ.